बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया नोमान भाई ने जो आज महफिल सजाई है। बहुत कम बात होती है, इन्होंने अपने आगाज़ में कह दिया था कि वालिदैन के ऊपर जो है ना, बुरे वालिदैन और उनके हकूक़ के ऊपर अमूमन बहुत कम बात होती है और बात करने की ज़रूरत है। जो हमारी बहन NGO से थी और वो चला रही थी और उनकी बातें सुन के बहुत ज़्यादा दुख हुआ। गो कि मेरा भी ताल्लुक़ के ह्यूमन राइट्स से है और वो बहुत करीब से देखते हैं ऐसे मामला, तो बहुत दुख होता है। यहाँ पे जो गुफ्तगू हुई बहुत ही अच्छी, ख़ास तौर पे मेरी बहन जो उन्होंने इस्लामी पर्सपेक्टिव को जो बयान किया और उस रूह से जो बात की, बिल्कुल मैं इससे एग्री करता हूँ कि जो कुछ इंसान होता है वही कुछ काटता है। ये बहुत ही हमें देखने में आया है। ये मेरी अपनी ज़िंदगी में हमने देखा, आपने भी देखा होगा कि हमारे एक भाई ने वो वाक़या भी शेयर किया, एक जो बना हुआ है कि वो कहते थे आगे फेंकना, क्योंकि यहाँ पे मैंने अपने वालिदैन को फेंका था, तुम्हारा बेटा। बिल्कुल, हमने अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में, मैंने ज़िंदगी में देखा। अगर मैं एक चीज़ शेयर करूँ आपसे, एक बहुत बड़े पोस्ट पे एक साहब थे, बहुत बड़ी पोस्ट पे, तो एक शादी पे ही वाज इनवाइटेड, हम भी थे, मैं भी देख रहा था, ऑब्जर्व कर रहा था। तो वो अपनी फैमिली के साथ जब सब लोग उस शादी हॉल से जाने लगे हैं, तो बड़ा मौसम भी सख्त, ठंडा मौसम, और सारा उनकी बुरी वालदा जो थी वो भी उस हॉल में मौजूद थी अपने छोटे बेटे के साथ, वो वहाँ पे मौजूद थी। और वो छोटा बेटा एक मामूली मुलाजमत वो करता था और वो अपनी माँ को उसने साथ रखा हुआ था। और जो बहुत बड़े एक कैलिबर के और एक पाकिस्तान की मारूफ शख्सियत कह लें, इस ऐसी पोस्ट पे थे वो, तो वो अपनी फैमिली के साथ, अपने कॉन्वॉय के साथ चले गए और उनकी बुरी वालिदा अपने उस बेटे, छोटे बेटे के साथ रिक्शे का इंतज़ार कर रही थी। और मैं भी जब देख रहा था, लेकिन चूँकि मेरी भी फैमिली थी तो मैं नहीं उनको अकोमोडेट कर सका, तो मुझे बहुत दुख हुआ। ये आज से कोई मैं तकरीबन 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ। और एग्जैक्टली ये इस वक्त सिचुएशन है कि उस सेलिब्रिटी के, उस शख्सियत के अपने जो बेटे हैं वो छोड़ चुके हैं, और वो इतनी बड़ी पोस्ट से रिटायर्ड होने के बाद वो कि पेंशन बड़ी अच्छी आ रही, ही इज़ सफरिंग। वो अपनी ज़िंदगी एक होटल के कमरे में गुजार रहे हैं, उनके बच्चे जो है ना। तो ये बात ऐसा है कि बिल्कुल हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीज़ें देखने में आई हैं। तो हमें सबसे पहले करना क्या है? सबसे पहले तो ना ये इस चीज़ की अवेयरनेस ज़्यादा से ज़्यादा फैलानी है। देखिए, मैं भी एक उस्ताद हूँ, पढ़ाता हूँ। गुज़श्ता 28 साल से मेरा ताल्लुक़ दर्स व तदरीस से है, ट्रेनिंग की फील्ड से है। मैं मॉर्निंग शोज़ में भी बात करता हूँ, यूट्यूब चैनल पे मैंने सबसे ज़्यादा इस पे बात की है, पेरेंटिंग पे। और मैं ये बात करता हूँ कि वालिदैन, हम अक्सर कहते हैं बच्चों की तरबियत, असल में बच्चों की तरबियत है वालिदैन की तरबियत, क्योंकि उनको ट्रेनिंग की ज़रूरत है कि बच्चों की तरबियत करनी कैसे है। जब हमारे पेरेंट्स, हम जब बच्चे थे, हमारे पेरेंट्स ने जिस तरह से हमारी तरबियत की, उस वक्त दौर आसान था। ये मैं हर जगह बात करता हूँ, प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी हो, कहीं पे भी हो, उस वक्त एज़ कम्पेयर टू जब हमारे पेरेंट्स ने वो आसानियाँ थी। आज बहुत मुश्किल है। मैं अपने ऑफिस में बैठता हूँ, मैं लोगों को ओपन किया होता है कि मेरे पास आएँ अपने, क्योंकि मैं काउंसलिंग भी करता हूँ और बहुत से अल्लाह का शुक्र है कि मेरे ऐसे मामलात होते हैं कि जिसमें मैं ज़िंदगी के लोगों के मसाइल भी हल करने की कोशिश करता हूँ। तो बहुत सी माएँ मेरे पास आती हैं और वो कहती हैं कि हमें हेल्प करें, हमें बताएं। बहुत दुख होता है ये उनका जुमला सुन के कि हमारे बच्चे हमारी बात नहीं मानते। और कुछ इस हद तक आगे तक की बातें होती हैं कि वो बिल्कुल बदतमीज़ी की हद तक चले जाते हैं बच्चे अपने वालिदैन के साथ। ये मैं यंग जनरेशन की बात कर रहा हूँ जो बिल्कुल। तो इसमें मेरी बहन ने इतनी अच्छे अंदाज में ये सारा इसको किया है कि अगर हम इसको समझ लें कि हमने क्या अपने वालिदैन के साथ सलूक किया, और वो एक उस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि हमने देखा क्या, पेरेंट्स ने क्या तरबियत की अपने बच्चों की। बहुत ज़रूरी है कि हम उनकी ये तमाम चीज़ें ज़रूरी हैं उनके लिए, रोटी कपड़ा मकान के हम पीछे बढ़े, ये बात हुई। सारी की सारी हमारी तवज्जो एज अ पेरेंट्स जो ज़ाहरी है जिस्मानी ज़रूरियात उस पर होती है। हमने कभी जो उसकी रूह की तरबियत की बात नहीं की बच्चे की। कभी हमने ये नहीं सोचा कि हम बहुत अच्छे स्कूल में डाल देंगे, फलां स्कूल में, बिकन हाउस में, इधर में बच्चा एकेडमी भी जा रहा है, ये भी सीख रहा है,
اس کو بہترین ہم طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. گھر میں ٹویٹر آ رہا ہے, قاری صاحب بھی آ رہے ہیں, پھر بھی جو ہے نا بچے کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس کی جسمانی ضرورت کی ہے. تربیت, تعلیم و تربیت کی بھی میرے بہن نے بات کی, بہت اچھی بات, بہت ضروری بات ہے کہ تربیت کو سمجھنا بڑی ضروری ہے. تربیت تو ایک شیرنی بھی اپنے بچے کی کرتی ہے کہ شکار کیسے کرنا ہے, بلی بھی کرتی ہے. تربیت جو ہے نا وہ زندگی گزارنے کے کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی روح کی تربیت کیسے کر رہے ہیں. ہمارا اسلام دین کی طرف کتنی رغبت ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں, قرآن سے ہم کتنی رغبت لے کے جا رہے ہیں بچے کی, جو ہمیں تعلیمات قرآن مجید کی صورت میں ملی ہے. اور بہت بڑی ہماری ایسی شخصیت کے جو ہمارے لیے رول ماڈل ہیں, ہم نے ان کی زندگی سے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کیا کچھ لے کے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے ہم اپنے معاشرے کے بگاڑ کو کم کرنے میں اپنا رول پلے کر سکتے. اور معاشرے کا بگاڑ اس حد تک بڑھ چکا ہے, معاشرے کا بگاڑ چونکہ میں بتاتا ہوں, میں سوسائٹی میں موو کرتا ہوں, اس حد تک معاشرے میں بگاڑ بڑھ چکا ہے کہ وہ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے زبان پہ آ سکتا نہیں. میں نے حیرت ہوں دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. اساتذہ تشریف فرما ہے, یقین کریں کہ اتنی زیادہ اس وقت حالات, کیونکہ ہم لوگ جو لکھتے ہیں, رائٹر ہیں یا یوٹیوب پہ, تو ہم نا کچھ معاشرے کے نبض پہ حاضرہ تھوڑا سا مزید رکھتے ہیں, تھوڑا سا اس کو اور باریک بینی سے دیکھتے ہیں. تو ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ بہت تکلیف ہوتی ہے. آخری میں بات کروں گا, میں نے بھی اپنے والدین کی الحمدللہ خدمت کی. میرے والدین, میرے والد صاحب پروفیسر یوسف شدائی, درجنوں کتابوں کے مصنف, جہاں پہ بھی میں جاتا ہوں ان کے جو ہے نا لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں, بڑے بڑے سیلیبریٹیز, ان کے حوالے سے لوگ مجھے جانتے ہیں اور بہت ہی اچھا لگتا ہے. ہم نے اللہ کو پیار ہو گیا, 5 سال پہلے میں نے جتنی خدمت کر سکا ہم نے کی. میری والدہ بھی کچھ عرصہ پہلے اللہ تعالیٰ کو پیاری ہوئی, ہم نے ان کی بڑی خدمت کی. اور ہم نے کیوں خدمت کی؟ کیونکہ ہم نے اپنے والدین کو, اپنے والدین کی, میرے دادا دادی کی اس طرح سے ہم تو حق ادا کر ہی نہیں سکتے جس طرح انہوں نے کیا. اور میں آپ کو ایک اور بھی چیز بتاتا ہوں, کچھ دوست جانتے ہیں کیونکہ میں سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوں, لوگ جانتے ہیں. میں ایک ڈیزیز سے گزشتہ سال سے گزر رہا ہوں, تو میں نے چونکہ خدمت تھوڑی بہت کر سکا کی, تو لاسٹ ایئر نا میرا ایک ڈائگنوز ہوا کینسر لاسٹ سٹیج پہ نا. تو بڑی اب تو میں بات کروں, پہلے تو میں کھڑا بھی نہیں ہو سکتا تھا, اور وہ کافی زندگی کے معاملات رہے. اور ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ کے پاس 4 سے 12 ماہ ہیں, اس کے بعد آپ شاید اللہ کو ڈرے ہو جائیں. تو وہ 6 ماہ تو گزر گئے ہیں. تو میرا بیٹا میرے ساتھ جاتا ہے اکثر. میرے کیموگرافی 7 کیمو تھراپی جو ہوتی ہے وہ 10 ہو چکی ہیں. تو وہ میرا بیٹا اسی طریقے سے میری وہ ہیلپ کرتا ہے. میرا ویٹ کافی لوز ہوا ہے, اور کئی دفعہ اب تو میں چل لیتا ہوں, پہلے مجھے چلنے میں بھی دقت ہوتی تھی. تو میرا بیٹا جو ہے وہی 10th کلاس, میرے قد تھوڑا سا ماشاءاللہ اس کا اونچا ہی ہے میرے سے. تو وہ میرا سہارا ہے. اس لیے سہارا ہے کہ میں نے زندگی میں اپنے والدین کو, واقعی شاید گستاخیاں ہو جاتی ہیں, لیکن کوشش یہ کی کہ کبھی ان کے ساتھ ایسا رویہ نہ رکھوں کہ جو ان کی طبیعت کو گرا گزرے. تو یہ کرنے کی بات ہے. میں آپ کے سامنے پریکٹیکل ایگزامپل سامنے ہوں کہ, اور یہ سبھی ایسا ہی ہے. کبھی ایسا ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے کہ بہت اچھی فیملی میں بہت اچھے تربیت, تعلیم و تربیت سارا کچھ والدین کرے, بہت اچھے والدین, لیکن اولاد ایسے نکل جائے. یہ ریئر چانسز ہوتے ہیں. لیکن جو ہم اپنے والدین, بحیثیت والدین, بحیثیت استاد, بحیثیت سوسائٹی, ہم نے اس نیو جنریشن کو جو فیڈ کرنا ہے, جو دینا ہے, وہی مارنے, وہی کاٹنا ہے. بہت دکھ ہوتا ہے کہ جو سنتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں کہ اولڈ ہاؤسز کے اندر والدین جن کو پوچھنے کو کوئی نہیں آتا. ہم نے ان کے لیے کام کرنا ہے, ان کے لیے سوچنا ہے, اور مل کے جو ہے نا یہ آواز اٹھانی ہے. میں آخر میں پھر نعمان بھائی کا شکریہ بھی ادا کروں گا, اور اس آواز کو دور تک پہنچانا ہے تاکہ معاشرے میں اویئرنیس بڑھے اور ہم ایک اچھا خوبصورت فلاحی معاشرہ بنانے میں اپنا رول پلے کریں. تھینک یو سو مچ.